अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला, दिलों की धड़कन, हमारी जान, हमारा सब कुछ इस पर कुर्बान। करबला मौला, मौला की बारगाह में मौजूद आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताला आप सबको जल्द करबला मौला आकर अजर रिसालत की अदायगी का शरफ़ अता फ़रमाए। जुमेरात का दिन इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का दिन मौला की मेहमान नवाज़ी में रहे। आज के दिन में 18 रबीउल अव्वल 1447 हिजरी कमरी करबला मौला के मुताबिक और 11 सितंबर 2025 ईस्वी हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1879 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। अय्याम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं और आप सबकी खिदमत में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह, मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की बारगाह के तवस्सुत से आप सबकी खिदमत में मुबारकबादी पेश करता हूँ और हम सब मिलकर हुज्जत खुदा की बारगाह में अपने मौला की 1500वीं सालगिरह की मुबारकबादी पेश करते हैं। आइए, हमारे साथ स्टूडियो में दो मोहतरम मेहमान मौजूद हैं। मनकबत व नुहा खां जनाब ज़व्वार शाहिद हुसैन करबलाई साहब मुल्तान पाकिस्तान से और नात खां जनाब ज़व्वार जमशेद हसन करबलाई साहब बहावलपुर से। आइए दोनों से फैज़ हासिल करते हैं। सबसे पहले पहुंचते हैं ज़व्वार जमशेद साहब की खिदमत में। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। माइक में बोल लीजिएगा आप। जी बिस्मिल्लाह वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। या अली मदद। बिस्मिल्लाह फिर वालेकुम। कैसे हैं? खैराफियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। मौला की बारगाह में मौजूद हैं। अय्याम ईद मिलादुन नबी हैं, आपकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ और चाहूँगा मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश कीजिए। जी सबसे पहले जिसने सादिक़ैन आपको भी मुबारक हो। खैर मुबारक हो, आपको मुबारक। और मैं इस ज़िक्र की शुरुआत मौला अब्बास की एक रुबाई से शुरू करना चाहता हूँ कि ज़माने की ज़ीनत को उल्मास कहते हैं, ज़माने की ज़ीनत को अल्मास कहते हैं, लगे तलब पानी की तो उसे प्यास कहते हैं, लगे तलब पानी की तो उसे प्यास कहते हैं। यूं तो सबको पानी पिलाता है दरिया, जो दरिया को पानी पिलाए उसे अब्बास कहते हैं। बिस्मिल्लाह। जी और एक नात मैं पढ़ना चाहूँगा। सरकार की आमद है और नेक महीना है। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, बाखुदा कदमों में सरकार के पाया जाता, साथ सरकार के ग़ज़वात में शामिल होता, साथ सरकार के ग़ज़वात में शामिल होता, उनकी नुसरत में लहू मेरा बहाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में
اٹھایا جاتا. ریت کے ذروں میں اللہ بدل دیتا مجھے. ریت کے ذروں میں اللہ بدل دیتا مجھے. پھر مجھے راہ محمد میں بچھایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. مل کے سب لوگ مجھے مٹی سے گارا کرتے. مل کے سب لوگ مجھے مٹی سے گارا کرتے. پھر مجھے مسجد نبوی میں لگایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی. کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی جس کو سرکار کے منبر میں لگایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. سبحان اللہ. مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. اب خدمت میں پہنچتے ہیں زوار جمشید حسن کربلائی صاحب کی. السلام علیکم یا علی مدد. علیکم السلام. پیر مولا علیہ السلام. جس نے صادقین آپ کو بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بھی مبارک ہو. بسم اللہ. اور بس مبارکبادی کے لیے چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں نظرانہ عقیدت. سلامت رہیں انشاءاللہ. سلامت رہیں. بسم اللہ. انوار میں بھیگا ہوا خورشید مبارک. سبحان اللہ. سبحان. انوار میں بھیگا ہوا خورشید مبارک. بے جسم کے چہرے کی حسین دید مبارک. جس جس کو بھی احمد مصطفیٰ کے آنے کی خوشی ہے لازم ہے کہ وہ ماں سے کہے عید مبارک. واہ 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 واہ. سبحان. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزاع آئے دیدار عطا کرنا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزاع آئے آقا دیدار عطا کرنا. دیدار کیسے ہوگا؟ دیدار نبی ہوگا زہرا سے وفا کرنا. ناراض ہو زہرا تو ہے
اے فضول دعا کرنا۔ بندہ آیا سرکار کے پاس، کہتا ہے سرکار یہ کالی کملی کیا ہے؟ سرکار مسکرا کر فرماتے ہیں کملی نہیں تن پہ میرے، زہرا ہے ردا میری، میں شافی محشر ہوں، زہرا ہے شفا میری، زہرا سے عداوت کی نہ کوئی خطا کرنا، گر چاہو شفا میری، زہرا نہ خفا کرنا۔ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزاع آئے آقا دیدار عطا کرنا، امداد کو آئے گا میرا بھی وہ ناصر ہے، بھائی ہے وسیع میرا، زہرا کا وہ شوہر ہے، بھائی ہے وسیع میرا، زہرا کا وہ شوہر ہے، تربت کے اندھیروں سے ڈرنا بھی ہے کیا ڈرنا، تم ناد علی پڑھ کر وہاں نور کیا کرنا، تم ناد علی پڑھ کر وہاں نور کیا کرنا۔ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزاع آئے آقا دیدار عطا کرنا، دیدار نبی ہوگا زہرا سے وفا کرنا، ناراض ہو زہرا تو اے فضول دعا کرنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، بہترین نعت، بہترین ذکر، اور ساتھ میں آپ نے بی بی کے حق کو بھی بیان فرمایا۔ مولا زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے۔ جناب زوار شاہد حسین کربلائی صاحب۔ حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں، غم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے،
حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں، غم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔ مولا قبول فرمائیں، صدا سلامت رہے۔ جی جناب زوار جمشید صاحب، بسم اللہ۔ محشر میں مصطفیٰ کو منانے کے واسطے، محشر میں مصطفیٰ کو منانے کے واسطے ہر شخص کو پڑے گی ضرورت حسین۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ ایک ربائی میں سرائکے سنانا چاہنا، علی دی الفت دا بینک گولو، ولا دی دولت نہ ایویں رولو، اس دنیا دے پرافٹ دا فائدہ کوئی نہیں، کربلا دے وچ اکاؤنٹ کھولو، جدہ کربلا دے وچ اکاؤنٹ کھولو ویسی تے فائدہ کی ہونا ہے، حسین دے نا تے فکس کر چا، اے پیسہ راحت تے چین دے سی، بروز محشر سنبھال گنے منافع ایندہ حسین دے سی۔ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، جبکہ سرکار تشریف لانے لگے، حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے، ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے، دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ۔ چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا، چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا، آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی، حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی، آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی، دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، شادیاں خوشی کے بجائے گئے، شاد کے نغمے سب کو سنائے گئے، ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا، آج پیدا حبیب خدا ہو گیا، پھر تو جبریل نے یہ بھی اعلان کیا، یہ خدا کے ہیں رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ۔ قبلہ رضوی صاحب، ان کا سایہ زمین پر نہ پایا گیا، نور سے نور دیکھو جدا نہ ہوا، ہم کو عابد نبی پر بڑا ناز
वाह। क्या भला मेरे आका का अंदाज है, वाह। जिसने रुख पर मली वो शिफा पा गया। खाके तैबा तेरी धूल, अल्लाह वाह, ही वाह, वाह। अल्लाह, बीबी आमिना के फूल, अल्लाह वाह, वाह, ही वाह, वाह। अल्लाह, जश्न आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। जहाँ हुसैन वहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत प्यारा। मौला आपकी ज़बान में मज़ीद तासीर और बरकत अता फरमाए और रखे इंशाअल्लाह, आबाद रहें। मौला आपकी ज़बान में मज़ीद तासीर और बरकत अता फरमाए। ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी और सारी रहे। ये आपका अपना प्रोग्राम है। जब जब मौका मिला मौला की बारगाह में, जब जब मौला की बारगाह में ज़िक्र के लिए दावत पेश करने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और इंशाअल्लाह उम्मीदवार रहूँगा आप भी हम नवाई फरमाते रहेंगे। मैं शुक्रगुज़ार हूँ मनकबत वनूहा खां जनाब ज़फ़्फ़ार शाहिद हुसैन करबलाई साहब फ्रॉम मुल्तान पाकिस्तान का, और मैं शुक्रगुज़ार हूँ जनाब नात खां ज़फ़्फ़ार जमशेद हुसैन करबलाई साहब बहावलपुर पाकिस्तान से। मौला आप सबकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फरमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ऐसे ढेरों जश्न मौला की बारगाह में हदिया करने का शरफ़ हासिल रहे और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र से बहरामंद होते रहें और खुदावंद मुताल दुनिया और आखिरत आपकी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ करार दे। दो नूरों की आमद, ऐसे नूर जिन्होंने ज़मीन को पुरनूर करके रख दिया, आसमान को पुरनूर करके रख दिया, और ये वो नूर हैं जिन्होंने रहमतों का सिलसिला जारी कर दिया। वो रहमतें जिनके हम यकीनन इनके सबब से ही मुस्तहिक हो सकते थे, हमारी मजाल नहीं थी कि इनके बिना हम उन रहमतों को अपने लिए तलब कर सकते। रहमतें हर हाल में रहमतें, नाम से रहमतें, ज़िक्र से रहमतें, फ़िक्र से रहमतें, और इनके कुर्ब से तो हैं ही रहमतें ही रहमतें। और हम इनके रहमत कुल और दुनिया और आखिरत की रहमत हुज्जत खुदा की बारगाह में इन नेमतों, इन रहमतों और इन सादिक़ीन की आमद की मुबारकबादी पेश करते हैं। और हम ईदी में तलब करेंगे मौला अपना दीदार नसीब फरमा दे, और उनका दीदार यकीनन हमारे लिए दुनिया और आखिरत में रहमतों का सबब है। उनका हक़ है कि उनको देखा जाए, उनकी फ़िक्र की जाए, उनका सोचा जाए और उनसे इखलास को ज़ाहिर किया जाए, इखलास को अपनी ज़िंदगी में जगह दी जाए। दुनिया और आखिरत उन्हीं के सबब से है और हम उन्हीं के सबब से हैं। आइए, प्रोग्राम का आखिरी वक्त है, अपने वक्त के इमाम को याद करें और उनके ज़हूर की दुआ मांगते हैं दिल की अथाह गहराइयों से। वो ऐसे इमाम हैं जिनकी आमद हमारे लिए रहमतों का सबब होगी, बरकतों का सबब होगी, नेमतों का सबब होगी। यकीनन उनकी मोहब्बत भी ऐसी ही है। आइए मिलकर दिल की अथाह गहराइयों से अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। Hassan